बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फजर की नमाज के बाद ये कलमा रोजाना पढ़ो। ये कलमा कब्र की सख्ती को रोकता है, जहन्नुम से बचाता है, माँ बाप की बख्शिश होती है, औलाद पर कोई मुसीबत नहीं आती। वो कलमा ये है। अगर इंसान फजर की नमाज के बाद पाबंदी से पढ़े तो इसकी दुनिया और आखिरत दोनों संवर सकती हैं। फजर के बाद का वक़्त आम वक्त नहीं होता। ये वो घड़ियां हैं जब दिल पुरसकून होता है, माहौल खामोश होता है और बंदा अपने रब के ज्यादा करीब होता है। इसीलिए अहले इल्म ने हमेशा इस वक़्त को जिक्र और दुआ के लिए बेहतरीन करार दिया है। मुतअद्दिद अहादीस में आया है कि जो शख्स फजर के बाद अल्लाह का जिक्र करता है, अल्लाह ताला उसके लिए आसानियाँ पैदा फरमाता है और उसके दिन को बाबरकत बना देता है। बारीक कलिमात हैं जिनके बारे में अहादीस में आता है कि जो शख्स उन्हें इखलास के साथ पढ़े, उसके लिए बेशुमार नेकियां लिखी जाती हैं, गुनाह मुआफ किए जाते हैं और शैतान के शर से हिफाजत होती है। इंसान की असल जिंदगी आखिरत की जिंदगी है। जब बंदा दुनिया में अल्लाह का जिक्र करता है तो यही जिक्र उसके लिए कब्र में सुकून और रोशनी का जरिया बनता है। जिक्र इलाही दिल को जिंदा करता है और यही जिंदा दिल कब्र की तन्हाई में इत्मीनान पाता है। जो जुबान अल्लाह की तौहीद का इकरार करती है और रोजाना उसकी हमद बयान करती है, वो जुबान क़यामत के दिन अपने रब के हजूर गवाही देगी। अहादीस में आया है कि तौहीद का कलमा इखलास के साथ पढ़ने वाला अल्लाह की रहमत का मुस्तहिक बनता है। जब औलाद नेक आमाल करती है तो उसका अजर वालिदैन को भी पहुंचता है, खास तौर पर अगर उन्होंने इसे दीन की तालीम दी हो। सुबह का जिक्र न सिर्फ पढ़ने वाले के लिए बल्कि उसके माँ बाप के लिए भी बाइसे रहमत बन सकता है। अल्लाह का जिक्र एक रूहानी हसार है। जब बंदा अपने दिन की शुरुआत अल्लाह के नाम से करता है तो गोया वो अपने घर और अहलो अयाल को अल्लाह की हिफाजत में दे देता है। हिफाजत का असल जरिया अल्लाह ही की ज़ात है और जिक्र उसकी रजा हासिल करने का रास्ता है। फजर के बाद चंद मिनट निकाल कर ये कलिमात पढ़ लेना कोई मुश्किल काम नहीं, लेकिन इसका फ़ायदा बहुत बड़ा है। शर्त सिर्फ ये है कि हम इसे समझकर यकीन के साथ और इखलास नियत से अदा करें। मोहतरम नाजरीन, जब हम वालिदैन की बख्शिश, उनके हकूक़ की अदायगी, औलाद पर आने वाली मुसीबतों के टलने, कब्र की सख्ती से निजात और सबसे बढ़कर जहन्नुम से बचाव जैसे बड़े इनामात का जिक्र सुनते हैं तो दिल खुद ब खुद उस अमल की तरफ माइल हो जाता है। इन फजाइल को समझने के बाद यकीनन हर शख्स ये चाहेगा कि वो इस बाबरकत अमल को अपनी ज़िंदगी का मुस्तकिल हिस्सा बना ले। वीडियो के आखिर में हम इसका मुकम्मल और दुरुस्त तरीका भी बयान करेंगे, मगर आइए पहले उस वक़्त की अजमत को समझ लें जिसमें ये जिक्र पढ़ने की ताकीद की जाती है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फजर के वक़्त की तिलावत को ख़ास तौर पर काबिल ज़िक्र करार दिया है। इरशाद होता है कि बेशक फजर के वक़्त कुरान की तिलावत मशहूद होती है, यानी उस वक़्त फरिश्ते हाजिर होते हैं और इस इबादत के गवाह बनते हैं। ये इस घड़ी की अजमत को जाहिर करता है कि ये आम वक्त नहीं बल्कि रहमतों के नज़ूल का वक्त है। अहादीस मुबारका में भी आखिरी पहर की बड़ी फजीलत बयान हुई है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला रात के आखिरी हिस्से में अपने बंदों की तरफ खास तवज्जो फरमाता है और फरमाता है, कौन है जो मुझसे दुआ करे ताकि मैं उसकी दुआ कबूल करूं? कौन है जो मुझसे मगफिरत चाहे ताकि मैं उसे बख्श दूं? सोचें, ये कैसा अजीम लम्हा है जब रब करीम खुद अपने बंदे को पुकार रहा होता है। जो लोग इस वक्त बेदार होकर नमाज अदा करते हैं, जिक्र करते हैं या कुरान की तिलावत में मशगूल होते हैं, वो अल्लाह की खास रहमत के उम्मीदवार बन जाते हैं। इसी तरह एक हदीस में आता है कि जो शख्स फजर की नमाज बाजमात अदा करे, फिर तलुए आफताब तक बैठकर अल्लाह का जिक्र करता रहे और बाद में 2 रकत इशराक अदा करे, इसे मुकम्मल हज और उम्रे के बराबर अजर अता किया जाता है। इससे अंदाजा होता है कि फजर के बाद का वक़्त किस कदर कीमती है। ये घड़ियां सुकून, नूरानियत और कबूलियत की घड़ियां हैं।
जब बंदा इस मुबारक वक़्त में अल्लाह की तौहीद और हमद पर मुश्तमिल कलिमात पढ़ता है तो उस ज़िक्र की तासीर और कबूलियत की उम्मीद और भी बढ़ जाती है। लिहाजा जब हम कब्र की आसानी, जहन्नुम से निजात, वालिदैन के लिए मग़फ़िरत और घर वालों की हिफाजत जैसे फ़ज़ाइल का तज़किरा सुनते हैं तो हमें ये भी याद रखना चाहिए कि असल कामयाबी इखलास, पाबंदी और सही नीयत में है। फजर के बाद चंद मिनट का ये अमल बज़ाहिर मुख्तसर है मगर इसके असरात बहुत वसी हो सकते हैं, बशर्ते का इसे समझकर और यकीन के साथ अदा किया जाए। नमाज फजर के बारे में अहादीस में आता है कि ये नमाज मुनाफिकीन पर सबसे ज्यादा भारी होती है क्योंकि इसके लिए नींद और आराम को छोड़ना पड़ता है, लेकिन जो शख्स इस नमाज की पाबंदी करता है उसके लिए बड़ी खुशखबरियां बयान की गई हैं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बशारत दी कि जो लोग अंधेरों में मस्जिदों की तरफ जाते हैं उनके लिए क़यामत के दिन कामिल नूर होगा। ये नूर सिर्फ चेहरे का नहीं बल्कि कामयाबी और निजात का नूर होगा। ये बात वाज़िहा करती है कि वालिदैन की बख्शिश और दर्जात की बुलंदी का एक बड़ा जरिया उनकी औलाद की नेकियां और दुआएं हैं। जब बेटा या बेटी फजर के बाद अल्लाह का जिक्र करते हैं तो यह अमल सिर्फ उनके लिए अपने लिए नहीं होता बल्कि उसका अजर वालिदैन तक भी पहुंच सकता है। अगर औलाद इखलास के साथ अपने माँ बाप के लिए दुआ करे तो अल्लाह की रहमत जरूर मुतवज्जो होती है। एक सहाबी ने अर्ज किया कि क्या वालिदैन के इंतकाल के बाद भी उनके साथ नेकी का कोई रास्ता बाकी है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, उनके लिए दुआ करना, इस्तग़फ़ार करना, उनके वादों को पूरा करना, उनके दोस्तों की इज्जत करना और उनके रिश्तेदारों से ताल्लुक़ कायम रखना। लिहाजा जब आप फजर के बाद जिक्र करें और अपने वालिदैन के लिए मग़फ़िरत की दुआ करें तो ये उनके हकूक़ की अदायगी में शामिल है। आपकी नेकी, आपका जिक्र और आपकी दुआ उनकी कब्रों के लिए रोशनी बन सकती है और उनके दर्जात की बुलंदी का जरिया बन सकती है। औलाद की हिफाजत और अल्लाह की पनाह। अब इस फजीलत की बात करते हैं जिसकी ख्वाहिश हर माँ बाप के दिल में होती है। औलाद की हिफाजत जिंदगी आजमाइशों से भरी हुई है। बीमारियां, हादसात, मुश्किलात, कोई भी अपने बच्चों को तकलीफ में नहीं देखना चाहता। एक मोमिन का यकीन है कि नफ़ा और नुकसान सब अल्लाह के इख्तियार में है, असल हिफाजत उसी की तरफ से है। जब वालिदैन अपने दिन की शुरुआत अल्लाह के जिक्र से करते हैं और अपने घर वालों को भी उसकी तरफ राग़िब करते हैं तो गोया वो अपने अहले खाना को अल्लाह की पनाह में दे देते हैं। फजर के बाद पढ़े जाने वाला ये कलमा बंदे के दिल को मजबूत करता है और उसके घर के गिर्द रूहानी तहफ़्फ़ुज़ का हसार कायम करता है। ये याद रखना ज़रूरी है कि हिफाजत का वादा अल्लाह की मशीयत के ताबे है, मगर जिक्र और दुआ वो असबाब हैं जिनके ज़रिए बंदा अपने रब से खैर और सलामती तलब करता है। जब दिल अल्लाह से जुड़ा हो तो आजमाइशें भी आसान हो जाती हैं और मुश्किलात में भी सुकून नसीब होता है। लिहाजा फजर के बाद चंद लम्हे निकाल कर जिक्र करना सिर्फ एक वजीफा नहीं बल्कि ये अपने वालिदैन के लिए तोहफा, अपनी औलाद के लिए दुआ और अपनी आखिरत के लिए सरमाया है। मोहतरम नाजरीन, सुबह और शाम का जिक्र मोमिन की जिंदगी का रूहानी सहारा है। अहादीस में आता है कि जो शख्स सुबह शाम अल्लाह को याद करता है अल्लाह उसके मामलात में आसानी पैदा फरमाता है और उसे बेशुमार आफात से महफूज रखता है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिक्र की पाबंदी को मोमिन के लिए ढाल करार दिया है। अल्लाह का जिक्र सिर्फ जुबान की हरकत नहीं बल्कि ये घर के माहौल को भी बदल देता है। जिस घर में कुरान की तिलावत और जिक्र की आवाज गूंजती हो वो घर जिंदा दिलों को घर होता है और जहां अल्लाह का जिक्र ना हो वहां रूहानी वीरानी छा जाती है। कुरान मजीद में बताया गया है कि इंसान के आगे और पीछे अल्लाह के मुकर्रर किए हुए फरिश्ते हैं जो उसकी हिफाजत करते हैं और ये सब अल्लाह के हुक्म से होता है। जब बंदा खुद भी आजिज़ी के साथ अपने रब को पुकारता है तो ये हिफाजत और भी मजबूत हो जाती है। फजर के बाद पढ़ा जाने वाला कलमा दरअसल अल्लाह से ताल्लुक को मजबूत करने का जरिया है। वालिदैन जब खुद जिक्र में मशगूल होते हैं तो वो अपनी औलाद के लिए भी खैर और सलामती की दुआ कर रहे होते हैं। हिफाजत का हकीकी इख्तियार अल्लाह के पास है, लेकिन जिक्र और दुआ वो वसीला है जिनके जरिए बंदे अपने घर को अल्लाह की पनाह में दे देता है।
کہ یاد رکھنا ضروری ہے کہ طویل عمر، اچھی صحت اور نیک کردار سب اللہ کی مشیت سے ہیں۔ ذکر ان نعمتوں کے حصول کا سبب بن سکتا ہے، مگر اصل اختیار ہمیشہ اللہ تعالیٰ کے پاس ہی ہے۔ قبر کی سختی سے آسانی، اس بابرکت کلمے کی ایک اور اہم فضیلت آخرت سے تعلق رکھتی ہے۔ قبر انسان کی پہلی منزل ہے۔ احادیث میں آیا ہے کہ قبر یا تو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بن جاتی ہے یا جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا۔ قرآن و حدیث میں جہنم کا ذکر انتہائی سنجیدگی کے ساتھ کیا گیا ہے تاکہ انسان غفلت سے بیدار ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس آگ کا ایندھن انسان اور پتھر ہوں گے۔ احادیث میں آتا ہے کہ جہنم کی آگ دنیا کی آگ سے کئی گنا زیادہ شدید ہے۔ جہنم کے ہولناکی کا تصور ہی انسان کے دل کو لرزا دیتا ہے۔ وہاں کی گرمی، پیاس، تکلیف اور حسرتیں ناقابل بیان ہیں۔ یہ سب بیان اس لیے کیا گیا ہے کہ انسان گناہوں سے بچے اور اللہ کی اطاعت اختیار کرے، لیکن ساتھ ہی اللہ کی رحمت بھی بہت وسیع ہے۔ اس نے بندوں کو بے شمار مواقع دیے ہیں کہ وہ توبہ کریں، ذکر کریں، نماز پڑھیں اور اس کی طرف رجوع کریں۔ فجر کے بعد پڑھا جانے والا کلمہ دراصل اللہ کی وحدانیت اور قدرت کا اعلان ہے۔ یہ ایمان کی تجدید ہے اور جہنم سے پناہ مانگنے کا عملی اظہار ہے۔ جو شخص اخلاص کے ساتھ یہ ذکر کرتا ہے وہ اپنے رب کے ساتھ اپنا عہد تازہ کرتا ہے۔ اللہ کی رحمت اگر شامل حال ہو جائے تو جہنم سے نجات اور جنت کا حصول ممکن ہو جاتا ہے، کیونکہ آخرت میں انجام یا تو جنت ہے یا جہنم۔ لہٰذا یہ کلمہ محض الفاظ نہیں بلکہ ایمان کی مضبوطی، نیک اعمال کی رغبت اور آخرت کی تیاری کا ذریعہ ہے۔ اگر ہم اسے سمجھ کر یقین کے ساتھ اور صحیح نیت سے پڑھیں تو یہ ہماری زندگی میں نور، برکت اور سکون کا سبب بن سکتا ہے اور آخرت میں کامیابی کا وسیلہ بھی۔ فجر کے وقت قرآن اور ذکر کا اہتمام گھر میں روحانی فضا پیدا کرتا ہے۔ حدیث میں آیا ہے کہ اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ، یعنی ان میں نماز اور ذکر جاری رکھو۔ جس گھر میں اللہ کا ذکر ہوتا ہے وہاں سکون، محبت اور رحمت کا نزول ہوتا ہے اور شیطانی اثرات کم ہو جاتے ہیں۔ پریشانیاں اور قرض سے نجات، انسان کی زندگی میں طرح طرح کی فکریں ہوتی ہیں، روزگار، قرض، بیماری یا مستقبل کا خوف۔ یاد رکھیں کہ گناہ اکثر مشکلات کا سبب بنتے ہیں اور ذکر گناہوں کی معافی کا ذریعہ ہے۔ جب بندہ اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے تو اللہ اس کے لیے آسانیاں پیدا فرماتا ہے۔ بے شک محترم عزیزو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا کہ انسان کو صبح و شام اللہ کی پناہ طلب کرنی چاہیے، خاص طور پر دکھ، فکر اور قرض جیسے بوجھ سے نجات کے لیے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم مختلف دعاؤں کے ذریعے امت کو یہ تعلیم دیتے تھے کہ ہر معاملے میں اللہ پر توکل کیا جائے۔ جب بندہ اخلاص کے ساتھ اللہ کا ذکر کرتا ہے تو وہ اپنے معاملات اللہ کے سپرد کر دیتا ہے، اور جو اللہ پر بھروسہ کرے اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ یہ کلمہ پڑھنا دراصل اسی توکل کا اظہار ہے۔ انسان جب اللہ سے جڑتا ہے تو اسے وہاں سے مدد ملتی ہے جہاں سے اسے گمان بھی نہیں ہوتا، دل کا بوجھ ہلکا ہوتا ہے، پریشانیاں کم محسوس ہوتی ہیں اور ذہنی سکون نصیب ہوتا ہے۔ اگر ہم صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگیوں کو دیکھیں تو معلوم ہوتا ہے کہ ان کی کامیابی کا راز فجر کی بیداری اور ذکر الہی سے تھا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ فجر کے بعد کچھ دیر مسجد میں تشریف رکھتے، صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم کو تعلیم دیتے اور ذکر میں مشغول رہتے۔ اس طرز عمل سے یہ سبق ملتا ہے کہ دن کی ابتدا اللہ کی یاد سے ہونی چاہیے۔ فجر کا وقت صرف نماز ادا کرنے کا نہیں بلکہ روحانی طاقت حاصل کرنے کا وقت ہے۔ یہی طاقت دن بھر کی مشکلات کا مقابلہ کرنے میں مدد دیتی ہے۔ اولاد کی تربیت اور فرما برداری پر اثر۔ آج کے دور میں والدین کی ایک بڑی فکر اولاد کی نافرمانی اور بگڑتا ہوا ماحول ہے۔ یاد رکھیں اولاد کی اصلاح میں والدین کے اعمال کا بھی گہرا اثر ہوتا ہے۔ جب ماں باپ خود فجر میں بیدار ہوتے ہیں، نماز ادا کرتے ہیں اور ذکر کرتے ہیں تو گھر کا ماحول بدل جاتا ہے۔ بچے اپنے والدین کو دیکھ کر سیکھتے ہیں۔ یہ عملی تربیت ہے جو نصیحت سے زیادہ اثر رکھتی ہے۔ فجر کے وقت مانگی گئی دعا قبولیت کی زیادہ قریب ہوتی ہے۔ جب والدین اخلاص سے اپنی اولاد کی ہدایت اور فرما برداری کے لیے دعا کرتے ہیں تو اللہ ان کے دلوں کو نرم فرما دیتا ہے
اور انہیں نیکی کی طرف مائل کر سکتا ہے۔ حدیث میں آیا ہے کہ جب انسان سوتا ہے تو شیطان اس کے سر پر گرہیں لگا دیتا ہے۔ جب وہ بیدار ہو کر وضو کرتا ہے، نماز پڑھتا ہے اور ذکر کرتا ہے تو وہ گرہیں کھل جاتی ہیں اور وہ تازہ دم اور خوش مزاج ہو جاتا ہے۔ فجر کے بعد ذکر کرنا گویا غفلت کی نیند سے بیداری کا اعلان ہے۔ یہ عمل انسان کو سستی، مایوسی اور بے مقصد زندگی سے نکال کر با مقصد اور پرسکون زندگی کی طرف لے جاتا ہے۔ عمل کا طریقہ: جب آپ فجر کی نماز ادا کر لیں تو اپنی جگہ پرسکون سے بیٹھ جائیں، مکمل توجہ اور خشوع کے ساتھ۔ سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھیں، پھر اللہ کی حمد اور توحید پر مشتمل وہ مبارک کلمہ اخلاص سے ادا کریں۔ آخر میں اپنے والدین کے لیے اور اپنی اولاد کے لیے دعا کریں۔ یہ مختصر عمل اگر پابندی سے کیا جائے تو انشاءاللہ دنیا میں سکون اور آخرت میں کامیابی کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے ہمارے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود ابراہیمی 7 مرتبہ پڑھیں۔ درود پاک ہر عمل کی قبولیت کا ذریعہ بنتا ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص مجھ پر 1 مرتبہ درود بھیجتا ہے، اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے، 10 گناہ معاف کرتا ہے اور 10 درجات بلند فرماتا ہے۔ یہ آپ کے تمام اعمال کو پرواز بخشنے والا پہلا قدم ہے۔ نمبر 2، اللہ رب العزت کے 2 اسماء حسنہ 7 مرتبہ درود پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ کے یہ 2 نام ملا کر پڑھنے ہیں، یا غفارو یا ستارو۔ یا غفارو بہت زیادہ بخشنے والا جو بندے کے تمام گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے، یا ستارو عیبوں پر پردہ ڈالنے والا جو دنیا میں بھی بندے کی خطاؤں پر پردہ رکھتا ہے۔ ان ناموں کو پڑھنے سے اللہ تعالیٰ بندے کے عیبوں پر پردہ ڈالتا ہے، رسوائی سے بچاتا ہے، رزق اور برکت کے دروازے کھول دیتا ہے۔ نمبر 3، مرکزی کلمہ کم از کم 3 بار یا 100 مرتبہ۔ تیسرے اور مرکزی حصے میں یہ کلمات پڑھیں: سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ ترجمہ: اللہ پاک ہے، تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اللہ سب سے بڑا ہے اور گناہوں سے بچنے اور نیکی کرنے کی طاقت اللہ ہی کی طرف سے ہے، جو بلند و بالا عظمت والا ہے۔ یہ کلمات جنت کے خزانوں میں سے ہیں، ان میں توحید، حمد اور اللہ کی کبریائی کا بیان ہے۔ یہ جہنم سے نجات، گناہوں کی معافی اور اولاد کو مصیبتوں سے بچانے کا ذریعہ بنتے ہیں۔ کم از کم 3 مرتبہ ضرور پڑھیں، چاہے تو ایک تسبیح 100 مرتبہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ استغفار ایک تسبیح 100 مرتبہ، اس کے بعد استغفر اللہ 100 مرتبہ پڑھیں۔ استغفار گناہوں کو مٹاتا ہے، اللہ کو راضی کرتا ہے، رزق میں برکت لاتا ہے اور پریشانیاں دور کرتا ہے۔ آخر میں دوبارہ درود پاک جس طرح عمل کا آغاز درود سے کیا تھا، اسی طرح آخر میں بھی 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کر عمل مکمل کریں۔ عمل کے بعد دعا: انتہائی عاجزی کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے حضور ہاتھ اٹھائیں اور دعا کریں: اے میرے پروردگار، ہماری اس حقیر سی کوشش کو قبول فرما، ہمارے والدین کی بخشش فرما اور ان کے درجات بلند فرما، ہمیں جہنم کے عذاب سے نجات عطا فرما، ہمیں اور ہماری اولاد کو ہر قسم کی مصیبت اور شر سے محفوظ رکھ، ہمارے رزق میں برکت، گھروں میں سکون اور دنیا آخرت میں بھلائی عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، اگر ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے۔ جزاک اللہ۔